नाज़रीन नेक तमन्नाओं ख्वाहिशात शुभकामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले, दुनिया में किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दोस्तों को, तमाम चाहने वालों को एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। 16 मिलियन इंगेज पायनियर, मुबारक हो। आप लोग उन खुश नसीब लोगों में शामिल हैं जिनको पाई मिल चुकी है और पाई नेटवर्क ने 20 मिलियन KYC और 10 मिलियन पायनियर माइग्रेशन का अमल मुकम्मल कर लिया है और पाई आपके वॉलेट में माइग्रेट हो चुकी है। तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद, आपको कंग्रेचुलेशन हमारी तरफ से तमाम पायनियर्स को। तो दोस्तों, ये खुशखबरी मैंने आपके सामने रखी है और कुछ अच्छी व्यूज़ और कुछ अच्छी न्यूज़ हम और आप मिलकर पढ़ते भी हैं और तबसरा भी करते हैं और इन्जॉय भी करते हैं। तो दोस्तों, पाई न्यूज़ के हवाले से वो एक बात कहते हैं कि $1 पाई बराबर है 1 पाई बराबर है $314,159। ग्रेस कॉन्शियस जो वैल्यू है उसके हवाले से उन्होंने बात की है कि वर्ल्ड विल एग्री विद दिस प्राइस। पूरी दुनिया जो है इस प्राइस पर मुत्तफिक है, एग्री है। डू यू एग्री विद दिस कंसेंसस प्राइस? तो क्या आप इस कंसेंसस प्राइस से मुत्तफिक है? अगर मुत्तफिक है तो लाइक कीजिए और रीट्वीट कीजिए। इफ़ यू लव पाई नेटवर्क। तो इसी के साथ इन्होंने दो खूबसूरत पाई नेटवर्क कार्ड आपके सामने उनकी पिक्चर्स रख दी है, देख लेते हैं क्लियरली। कितनी खूबसूरत कार्ड है, जो हर शख्स का एक सपना होता है। अल्लाह करे ये सपना ज़रूर पूरा हो और हम ये टारगेट भी अचीव करें। आमीन सुम्मा आमीन। और पाई नेटवर्क के हवाले से इन्होंने 3 दिन पहले जो खबर दी थी कि वी रिसेंटली अनाउंस 2 अपडेट्स अबाउट द KYC नेम मिसमैच एंड स्मॉल फ़ोन नंबर्स typo change feature. This update focus on allowing real pioneer to update their information and potentially progress in the KYC process. तो वही बात की है कि इन्होंने जो एक्सटेंड की है, पहले 31 दिसंबर थी, फिर इसके बाद 31 जनवरी हुई। 31 जनवरी के बाद एक और आपको मौका प्रोवाइड किया गया है 31 फरवरी का। तो दोस्तों, ये मौका देने का मकसद ये है कि ये चाहते हैं कि तमाम लोग जो है KYC और माइग्रेशन के अमल से गुजर जाएं और पाई की जो एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है वो इससे फ़ायदा उठाए। यही वजह है कि ये पाई नेटवर्क में आपको ये न्यूज़ दे देता हूँ कि ख़त्म होने वाली नहीं है। KYC चलती रहेगी, पाई लोगों को मिलती रहेगी, पाई से लोग सेल और बाय करते रहेंगे और इसकी कीमत बढ़ती रहेगी क्योंकि इसका यूज़ केस है। तो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। इस न्यूज़ को हम ज़रूर गौर से पढ़ेंगे क्योंकि बहुत अच्छी न्यूज़ है। मैसिव फ्लैट्स फ्लो आर्स इंटरिंग द पाई नेटवर्क इकोसिस्टम, ट्रिलियन ऑफ फ्लैट्स विल बिकम पाई। पाई विल रिड्यूस फ्लैट यूजेस ओवर टाइम। स्टे ट्यून्ड फॉर पाई बैंक रिलीज। तो दोस्तों, खरबों डॉलर्स जो है फ्लैट करेंसी की सूरत में पाई नेटवर्क के इकोसिस्टम में शामिल किए जा रहे हैं और उसका रिज़ल्ट ये होगा कि फ्लैट करेंसी को रिड्यूस कर दिया जाएगा और कम कर दिया जाएगा और उसके मुकाबिल पाई क्रिप्टो करेंसी को प्रमोट किया जाएगा। जब फ्लैट करेंसी रिड्यूस होगी तो ऑटोमेटिकली पाई जो है उसकी अहमियत बढ़ती जाएगी। तो दोस्तों, आपको पता है फ्लैट करेंसी आपके रुपये को, पैसे को, बात को, डॉलर, दरहम, USDT डॉलर, फ्रैंक, रूबल वगैरह को कहा जाता है। ये फ्लैट करेंसी कहलाती है। जो कंट्री करेंसी होती है वो फ्लैट करेंसी होती है और क्रिप्टो करेंसी आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं। तो दूसरी जो अहम बात ये है कि वो जल्द ही जो है बैंक का जो है इजरा कर देंगे, बैंक की ओपनिंग कर देंगे, जो पाई के हवाले से एक बहुत अच्छी न्यूज़ है। और फिर नीचे इन्होंने वही पाई की कीमत दी है जो मुसलसल चली आ रही है, आप लोगों की ख्वाहिश, आप लोगों का ख्वाब है
اور جس کے شعلے بھڑک اٹھے ہیں۔ تو یہ تھی خاص نیوز۔ پھر ہم اور نیوز دیکھ لیتے ہیں دوستو، یہ پکچرز دیکھ لیتے ہیں ہم۔ اور پائی نیوز مائننگ پائی کے حوالے سے انہوں نے کیا بات کی ہے، بڑی اچھی بات ہے آپ کے حوالے سے۔ مائننگ پائی از اکول ٹو امپاورنگ یور ڈریم۔ جو آپ مائننگ کرتے تھے پائی کی، وہ آپ کے ان خوابوں کے برابر ہے جو آپ نے سپنے دیکھے تھے، ان کو امپاور کیا تھا۔ ڈونٹ انڈر اسٹیمیٹ دا پاور آف اسمال ڈیلی ایکشن۔ اور اس کو انڈر اسٹیمیٹ نہیں کریں، جو آپ روزانہ ایک چھوٹا سا عمل کرتے تھے، اس کو ٹیپنگ کرنے کا، اس کو کلک کرنے کا، یہ چھوٹا سا عمل ایک بہت بڑا عمل ہے۔ جس طرح نیل اور مسٹرنگ نے جب چاند کی سطح پر پہلا قدم رکھا تھا تو اس نے ایک بات کہی تھی، یہ میرا چھوٹا سا قدم چاند کی سطح پر دنیا کا سب سے بڑا قدم ہے۔ تو اسی طرح آپ کا یہ چھوٹا سا عمل جو آپ پائی کے حوالے سے کرتے رہے، ایک بہت بڑا عمل ہے جو آپ کے امپاورنگ یور ڈریم، آپ کے خوابوں کو پورا کرے گا۔ اور انہوں نے اس خوابوں کی تکمیل کے حوالے سے ایک جو ہے سونے کا ٹری بنایا ہے، جہاں پر ڈالر جو ہے جھڑ رہے ہیں اور نیچے سونے کے سکے ہیں۔ تو دوستو یہ نیوز پائی نیٹ ورک کی جانب سے ہے۔ اور آگے دیکھتے ہیں، اب یہ نیکولس کوکلس کہہ رہے ہیں، ڈو یو تھنک پائی نیٹ ورک ول میک یو اے ملینر؟ کیا آپ سوچتے ہیں کہ پائی نیٹ ورک آپ کو ملینر بنا دے گا؟ اگر سمجھتے ہیں تو لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے، اگر نہیں سمجھتے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ان کو یہاں پر پائی دی ہے اور برابر میں بٹ کوئن دی ہے، دونوں روشن ہیں، یعنی جن کے پاس پائی موجود ہے اور جن کے پاس بٹ کوئن موجود ہے، دونوں کا فیوچر برائٹ ہے۔ تو پھر آگے چلتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں دوستو، یہ پوسٹ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، یہ پوری اس نیوز کے اندر سب سے طاقتور، سب سے خوبصورت پوسٹ ہے، اور آپ کو یقیناً آپ کو بھی پسند آئی ہوگی۔ آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ ٹاٹا ہو، امبانی ہو، بل گیٹس ہو، ایلن ماسک ہو، ڈورو ہو، دنیا کے جتنے بھی ملینرز ہیں، آپ لوگ ان سے انسپائر ہوتے ہیں، متاثر ہوتے ہیں، لیکن دنیا کے اندر اپنا مقام بنانا بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ اسی حوالے سے انہوں نے ایک تصویر دی ہے، آپ اس پر ضرور غور کیجئے، آپ کو موٹیویٹ ضرور کرے گی۔ مجھے یہ چیزیں بڑی موٹیویٹ کرتی ہیں۔ فزکس ہیڈ نیوٹن، میتھ ہیڈ فیثاگورس، پائی نیٹ ورک ہیز کوکلس نیکولس، ڈفرینٹ ایرا سیم جینیس۔ مختلف، انہوں نے کہا، اب اس کو ہم بڑا کر کے چیک کر لیتے ہیں اس کو، تاکہ اسکرین واضح ہو جائے۔ اے اسکوائر پلس بی اسکوائر از اکول ٹو سی اسکوائر، یہ فارمولہ دیا تھا سب سے پہلے الجبرا کا، جس کی بنیاد جو ہے فیثاگورس نے رکھی تھی۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں آئنسٹائن کی، جس نے ایک ایسا فارمولہ دیا، دنیا کو متعارف کرایا کہ سائنس اسی فارمولے کے اوپر آج کھڑی ہے، اور دنیا کی ترقی میں آئنسٹائن کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ انہیں 1905 میں فزکس میں نوبل پرائز اسی بنیاد پہ ملا تھا کہ انہوں نے پہلی تھیوری پیش کی تھی۔ عام طور پر ایجادات کے اوپر فزکس اور کیمسٹری کے اندر اور طب کے شعبے میں دی جاتی ہے نوبل پرائز، لیکن ان کو تھیوری کی بنیاد پہ دی گئی۔ انہوں نے ایک ایسا نظریہ پیش کیا تھا کہ اگر کوئی روشنی کی رفتار سے سفر کرے تو وقت ساکن ہو جاتا ہے، وقت رک جاتا ہے، اور دنیا ماضی میں اور فیوچر میں جا سکتی ہے۔ تو یہ بھی دنیا کے لیے لیجنڈ بن چکے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں نیوٹن کی، جنہوں نے ایف برابر ایم اے یعنی فورس، ماس اور ایکسلریشن کے حوالے سے ایک فارمولہ پیش کیا تھا، 3 قوانین پیش کیے تھے قانون حرکت کے حوالے سے۔ اور اس کے بعد آپ کے پائی کے جو آنر ہے، پائی کے جو بانی ہیں نیکولس کوکلس، انہوں نے 1 پائی از اکول ٹو 1 پائی رکھی ہے۔ تو دوستو آپ کو ایک اور انفارمیشن دیتا جاؤں کہ اہرام مصر میں بڑے بڑے جو ستون ہیں اس کو بھی پائی کی کیلکولیشن کے حساب سے چنا گیا تھا، اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اہرام مصر آج دنیا کے 7 عجائبات میں شامل ہے۔ تو
पाई आमतौर पर मैथमेटिक्स में यूज़ की जाती है। तो दोस्तों हम भी चाहते हैं कि आपकी यहाँ पर तस्वीर शामिल हो। एक न्यूज़ और चेक कर लेते हैं। The popularity of Pi network is second only to Bitcoin and currently ranks second in the world। ये देखें, आपको बड़ा करके मैं चेक करा देता हूँ। बिटकॉइन BTC पहले नंबर पे है और पाई सेकंड नंबर पे, BNB थर्ड नंबर पे। तो और दोस्तों आपके सामने ये फिगर मैंने रख दी है। पहले लोग गोल्ड की माइनिंग किया करते थे और हमारे कानकुन भाई मेहनत करते थे और सोना निकाला करते थे। फिर इसके बाद जो है बिटकॉइन की माइनिंग लोगों ने शुरू की, मिलियनर बन गए। और अब फिर अल्लाह ने आपको मौका दिया, पाई की आपने माइनिंग की सन 2019 में, और फिर उसका रिज़ल्ट जो है माइनिंग की सूरत में आपके सामने मौजूद है। तो ये 3 फिगर आपको ये बता रही है कि माइनिंग का जो सफ़र शुरू हुआ था वो पाई पर आकर ख़त्म हुआ है।